लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं पार्ट 2 पे अब आता हूँ। मेन चीज़ जो बहुत सारे दोस्तों ने क्वेश्चन किया कि केस की नौइयत क्या है? एक क्वेश्चन ये है और एक क्वेश्चन ये है कि क्या सैफ उर रहमान ख़ान नियाज़ी साहब को नहीं पता था कि मुल्क में नेटवर्क मार्केटिंग का कानून नहीं है, तो उन्होंने ये काम क्यों किया? तो मैं टू द पॉइंट इस चीज़ की तरफ आना चाहूँगा। मैं इस बारे में पहले भी अपनी प्रीवियस वीडियोज़ में थोड़ा बहुत जो है वो इज़हार ख़्याल कर चुका हूँ, जो कि मेरा एक ज़ाती राय है। मैं सिर्फ़ इतनी गुज़ारिश करना चाहूँगा अ, कि जो चीज़ समझने की ज़रूरत है, जो मेरा फ्रॉम द डे वन एक स्टैंस है। एसईसीपी इस वक़्त यूँ समझ लें कि पाकिस्तान का एक सुपीरियर इदारा है फॉर द कंपनीज़, जो कि तमाम कंपनीज़ को रजिस्टर्ड भी करता है, उनको मॉनिटर भी करता है। बारहा मैं इस चीज़ का इज़हार कर चुका हूँ कि दुनिया भर में रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ हैं। पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि यहाँ पे अथॉरिटी बनाने के लिए इवन कि सोचा तक नहीं गया। मैं पहले भी बता चुका हूँ। दूर की मिसालों को छोड़ दें, अड़ोस-पड़ोस देख लें, इंडिया, बांग्लादेश की मिसाल ले लें, वहाँ पे भी अथॉरिटी है। लेकिन पाकिस्तान में क्यों नहीं है? ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। क्या किसी आज दिन तक साहिब-ए-इक़्तिदार ने या साहिब-ए-इख़्तियार ने इस पहलू की तरफ भी सोचने की कोशिश की है? कि आखिर ऐसा क्यों? हर चीज़ के लिए कवानीन वज़ा किए जाते हैं, उसकी डेफ़िनेशन दी जाती है कि ये चीज़ कानून के ज़ुमरे में आती है, ये कानूनी इसलिए बनाई गई है, ये कानूनी इसलिए है कि इसकी ये टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, ये शराइत हैं। ये कारोबार अगर ये शराइत पे पूरा उतरेगा तो वो कानूनी है। लेकिन अगर इन शराइत पे पूरा नहीं उतरता तो वो गैर कानूनी होगा। बात समझ में आती है। वाहिद नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री क्यों ऐसी चीज़ है कि जिसकी सिर्फ़ एक ही चीज़ तस्वीर का एक रुख दिखाया जाता है कि ये गैर कानूनी है। कानूनी की डेफ़िनिशन क्यों नहीं दी जा रही है? मुज़ारबा के लिए लॉज़ हैं, कानून है। मुज़ारबा का किसी ने लाइसेंस लेना हो, मिल जाएगा। नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी का लाइसेंस लेना होगा, मिल जाएगा। कोई हाउसिंग सोसाइटी है, उसके लिए आप वो को मिल जाएगा, सारी चीज़ें हो जाएँगी। लेकिन वाहिद सिर्फ़ और सिर्फ़ लावारिस अगर कोई इंडस्ट्री है, तो वो नेटवर्क मार्केटिंग है। मैं पहले भी ये बता चुका हूँ कि ना करते हुए एट लीस्ट पिछले 30 सालों से, मैं रिपीट करूँगा पिछले 30 सालों से अनगिनत जो है वो नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज़ पाकिस्तान में आईं, इंटरनेशनल आईं, लूट-मार की, यहाँ का सरमाया पाकिस्तान से बाहर जाता रहा, किसी शख्स को कोई परवाह नहीं, वो चीज़ें चलती रहीं। फिर जो पाकिस्तानी थे, उन्होंने कहा कि भाई अगर ये इंटरनेशनल कंपनीज़ पाकिस्तान में आके धड़ल्ले से काम कर रही हैं और इनको कोई नहीं पूछता, तो हम क्यों ना अपनी कंपनी बना लें। जैसे ही किसी पाकिस्तानी ने कोई कंपनी बनाई, उसके लिए तो फ़ौरन वार्निंग आ गई। वार्निंग क्या आती जी, इल्लीगल है, ये है, वो है, जो भी चीज़ें वो एसईसीपी अपना एक प्रेस रिलीज़ जारी करता होता है। ओके, सवाल ये पैदा होता है कि जब आपने एक प्रेस रिलीज़ जारी किया, क्या आपने इमीडिएटली नैब को या किसी और इदारे को
इंस्ट्रक्शंस दी कि हम वार्न कर रहे हैं ये कंपनियां, फलां कंपनी पाकिस्तान में काम कर रही है और आप इनके अगेंस्ट एक्शंस लें। गुजारिश सिर्फ इतनी करूंगा कि इस वक्त मेरी जो ज़ाती एक तहकीक है, इस वक्त भी, आज की डेट में भी, जो कंपनियां सिर्फ गिनी जा सकती हैं, जो मेरे नोटिस में है, जो मेरे नॉलेज में है, उनकी तादाद एटलीस्ट 104 बनती है। मैं रिपीट करूंगा, इस वक्त भी पाकिस्तान में 104 कंपनीज काम कर रही हैं। मुमकिन है एससीसीपी ने बहुत सारी कंपनियों के लिए वार्निंग इशू की होगी। सवाल ये पैदा होता है कि उन कंपनीज के अगेंस्ट एक्शन क्यों नहीं हो रहा है। बड़ा एक सिंपल सा सवाल है। एक्शन सिर्फ उसके खिलाफ होगा जो पाकिस्तानी होगा, जिसके स्टेक्स पाकिस्तान में होंगे। गुजारिश इतनी करूंगा कि ये सवाल कि सैफुर रहमान न्याजी ने ये काम क्यों किया। सैफुर रहमान की कंपनी में और बाकी कंपनीज में डिफरेंस क्या है? सैफुर रहमान का सारा जो भी लेन देन हुआ, जो कुछ भी हुआ, वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। उसके प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं, फिजिकल प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं, पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, जिसके लिए बेशुमार, मुझे हैरत इस चीज़ की होती है कि जिसके लिए अनगिनत जो है उसके आई विटनेस हैं, जबकि इदारे ये कहते हैं कि जिसका फिजिकल प्रोजेक्ट ही कोई नहीं है। एनी हाउ, अब चूंकि नैब की इन्वेस्टिगेशन अब स्टार्ट हुई है, इंशाल्लाह आई बिलीव कि जितने भी उनके फिजिकल प्रोजेक्ट्स हैं वो सामने आ जाएंगे। वो क्या हैं, उनकी वर्थ क्या है, अगर प्रॉपर्टीज हैं तो उनकी वर्थ क्या है, लैंड है तो उसकी वर्थ क्या है। रिवॉल्ट बाइक की मिसाल ले लें, ब्रेवो की मिसाल ले लें, कैब्स की मिसाल ले लें। मुझे तो प्रोजेक्ट्स के पूरे नाम भी जो है ना वो याद नहीं रहते, इतने ढेर मारा हुआ है प्रोजेक्ट्स का। एनी हाउ, सैफुर रहमान न्याजी ने अगर इन्वेस्टमेंट्स ली तो वो इन्वेस्टमेंट्स उसने फिजिकल प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल की, उसने फिजिकल प्रोजेक्ट्स पाकिस्तान में लगाए। एंड दिस इज फैक्ट, दिस इज ऑन रिकॉर्ड कि 6000 से ज्यादा तो सिर्फ उसकी कंपनीज के एम्प्लॉइज हैं, ऑन रिकॉर्ड। तो इसका मतलब क्या हुआ? एनी हाउ, मैं इस पे ज्यादा नहीं जाना चाहूंगा, मैं थोड़ा सा और आगे आना चाहूंगा। बात सिर्फ इतनी है कि जब पाकिस्तान के अंदर जो चीज ऑब्जर्वेशन में आई है, सॉरी टू से, वो कहते हैं जिसके गले में फिट आ जाए बस उसको लटका दो, जिसकी फिटिंग थोड़ी सी आगे पीछे हो खैर है, कोई मसला नहीं है, उसको इग्नोर कर दे। मैं रिपीट करूंगा, आज भी 104 कंपनीज ऐसी हैं जो पाकिस्तान में काम कर रही हैं, और किसी कंपनी के अगेंस्ट एक्शन क्यों नहीं हो रहा? किसके अगेंस्ट क्रैकडाउन हुआ है? किसके अगेंस्ट जो है वो रेफरेंस दायर किया गया हो? इससे पहले ऑल पाकिस्तान वाले का रेफरेंस दायर अब हो चुका है, उसके अगेंस्ट क्रैकडाउन हुआ है। अभी चीज़ें आगे सामने आनी हैं कि क्या सूरत हाल थी। गुजारिश सिर्फ मैं इतनी करना चाहूँगा, अगर कोई भी साहिब इक़्तिदार, कोई भी साहिब इख्तियार मेरी अगर इस गुफ्तगू को सुन रहा है, तो मैं दस्त बस्ता सिर्फ इतनी अर्ज़ करना चाहूँगा कि एससीसीपी को सिर्फ एक वार्निंग नहीं इशू करनी चाहिए। जब उनके नोटिस में एक चीज़ आ गई, वो हर 6 महीने के बाद कई कई साल तक वो सिर्फ वार्निंग्स ही इशू करते रहे। और क्या वो इस इंतजार में रहते हैं कि अब अरबों तक जब उसके स्टेक्स पहुंच जाए तो फिर उन्होंने कोई एक्शन लेना होता है? पहले दिन ही उसको क्यों नहीं पकड़ लिया जाता कि ये स्कैम करने की कोशिश में मुब्तला है, इससे पहले कि अवाम लुट पुट जाए, इसके अगेंस्ट अभी आज से एक्शन कर दिया जाए। लेकिन इसका सबसे जो आसान हल है,
کان ادھر سے پکڑ لے تو چاہے کان ادھر سے پکڑ لے، اگر ریگولیٹری اتھارٹی بن جائے، اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز جو ہے وہ بن جائیں، اس پہ میں بعد میں یہ چونکہ ایک سیپریٹ ٹاپک ہے، میں اس پہ ڈیٹیل گفتگو بعد میں کروں گا کہ وہ کس طریقے سے بن سکتے ہیں۔ اینی ہاؤ، میں آنا چاہوں گا اب کیس کی نوعیت کے حوالے سے، چونکہ بہت سارے دوست فکر مند ہیں، اور یہ ایک ایسی چیز ہے، خاص طور پہ جب میں نے اپنے پارٹ 1 میں نے کہا کہ میری ذاتی سوچ ہے، میری ذاتی رائے ہے، اور میں نے دست بستہ یہ بات کی کہ میری نظر میں قانون کے ایک چھوٹے سے اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے میری ذاتی رائے، میں ممکن ہے غلط بھی ہو سکتا ہوں، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید فیصلہ کرتے ہوئے شاید جو اس کے بنیادی حقوق تھے وہ اگنور ہوئے۔ اینی ہاؤ، فیصلہ ہو گیا۔ میں تھوڑا سا پاسٹ میں پیچھے جانا چاہوں گا۔ ہائی کورٹ میں بیل ریجیکٹ ہوئی، ذرا اپنی میموری کو ریکال کریں، تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں۔ کبھی ایسا ہوا کہ جو ادارہ ہاتھ ڈالنا چاہ رہا ہے، جو یہ کہے کہ ہم نے وارنٹ گرفتاری لے لیے ہیں، اور وہ ٹائم لے کہ ہماری تیاری نہیں ہے؟ پہلا کوشچن۔ سیکنڈ، ابھی اسی وقت جیسے ہی آپ میرا میسج سنیں تو صرف ایک تکلیف کر لیں، ایس سی سی پی کی ویب سائٹ پہ چلے جائیں۔ 26 جون کو ایس سی سی پی نے اپنا فیصلہ کیا اور پریس ریلیز جاری کیا، جو کہ آن ریکارڈ ایس سی سی پی کی ویب سائٹ پہ موجود ہے، جس کی رپورٹنگ ہر ٹی وی چینل نے کی، ہر اخبار میں آئی، بڑی بڑی خبریں لگیں کہ پاکستان کی ہسٹری کا سب سے بڑا جرمانہ جو ہے وہ بی فار یو گروپ آف کمپنیز اور سیف الرحمان کو 4 ارب روپے کے فائن کیے گئے۔ میں جو اگلی بات کہنے لگا ہوں، اس پورے آپ ٹی وی چینلز کی آپ رپورٹنگ دیکھ لیں، ایس سی سی پی کی اپنی ویب سائٹ پہ چلے جائیں اور اس پریس ریلیز کو آپ پڑھ لیں۔ کسی جگہ پر یہ لکھا ہوا ہے کہ ہم نے نیب کو بھی کہہ دیا ہے کہ آپ ان کے اگینسٹ ریفرنس داخل کریں۔ میں ریپیٹ کروں گا کہ اس پریس ریلیز کو پڑھیں، غور سے پڑھیں۔ میں نہیں بولنا چاہوں گا، میں نہیں پڑھنا چاہوں گا، آپ پڑھیں۔ وہ پریس ریلیز کیا تھا کہ جب انہوں نے اپنا فائنل ورڈکٹ دیا، 4 ارب روپے کے فائن ہوئے، کمپنیوں کو وائنڈ اپ کیا گیا، اس کی ڈیٹیلز انہوں نے دیں کہ ہر ڈائریکٹر کو کتنا کتنا فائن کیا گیا بے ضابطگیوں کی وجہ سے، اور پھر ٹوٹل سم انہوں نے بتایا، اور ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ فار نیکسٹ 5 ایئرس کوئی بھی ڈائریکٹر جو ہے وہ اپنے نام پہ کوئی کمپنی رجسٹرڈ نہیں کرا سکے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس میں ریفرنس کا ذکر ہے؟ یہ آپ خود دیکھ لیجئے گا۔ اب آگے آ جاتے ہیں۔ اگر آپ کو یاد ہو، جس وقت ہائی کورٹ نے بیل ریجیکٹ کی تھی تو اس سے جو پریویس ڈیٹ تھی تو اس میں ایس سی سی پی کو کال کیا گیا تھا، تو جو ایس سی سی پی کے جو بھی نمائندہ وہاں پہ تشریف لائے تھے، جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ ہماری تیاری نہیں ہے۔ یہ ایک بڑی عجیب و غریب صورتحال تھی، اور جس دن بیل ریجیکٹ ہوئی اس دن ہائی کورٹ کے سامنے جو چیز رکھی گئی، پریس ریلیز میں وہ چیز نہیں ہے، ایس سی سی پی کی پریس ریلیز پہ نہیں ہے، لیکن ہائی کورٹ کے سامنے جو چیز رکھی گئی وہ یہ رکھی گئی کہ ہم نے جرمانے بھی کر دیے اور ہم نے نیب کو ریفرنس دائر کرنے کے لیے بھی کہا ہے۔ اب چونکہ وہ لیٹر انہوں نے سامنے رکھا، جس کے لیے سردار لطیف خان کھوسا صاحب نے یہ کہا کہ یہ بیک ڈیٹڈ جو ہے اس کو چینج کیا گیا ہے۔ یہ وہ چیز ہے جس پہ
کورٹ کو توجہ دینی چاہیے تھی، جو کہ شاید ہائی کورٹ میں بھی یہ چیز اگنور کر دی گئی، اور یہی چیز جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی اگنور کی گئی۔ میں اگر کسی جگہ پہ غلط ہوں تو میری اصلاح کر دیجیے گا، یہ میری ایک ذاتی سوچ ہے، میری ایک ذاتی رائے ہے۔ اب دوسری چیز جو میں نے اپنے پریویس میسیج میں جو میں نے بات کی کہ میری ریکویسٹ ہے اور میری سجیشن ہے لیگل ٹیم کے حوالے سے، بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ جی آپ کی لیگل ٹیم نے آپ کو ڈبو دیا۔ اب چونکہ جو اگر ہم فیکٹس کو سامنے رکھیں تو فیکٹ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ایس سی سی پی نے کیا ایکشن لیا تھا، ان کا پریس ریلیز آپ دیکھ لیں۔ لیکن جس دن ہائی کورٹ میں بیل ریجیکٹ ہو رہی تھی، اس وقت جو ڈاکومنٹ سبمٹ کیے گئے ہائی کورٹ کے سامنے، اس میں ریفرنس کا بھی ذکر تھا۔ اینی ہاؤ، یہ اب چونکہ عدالت عالیہ کا فیصلہ تھا سر آنکھوں پہ، اب چونکہ یہ اس کے بنیادی حقوق میں شامل ہے کہ وہ ہائی کورٹ کا جو فیصلہ، جو صرف اتنا سا ایک شارٹ ڈیسیژن جو تھا، جس پہ سمپلی صرف اتنا لکھا گیا کہ بیل ڈسمسڈ، اس کا کوئی تفصیلی فیصلہ نہیں آیا۔ سیف الرحمان خان نیازی نے ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا انصاف کے لیے کہ میرے ساتھ ہائی کورٹ میں انصاف نہیں ہوا ہے۔ تو جو ایک عمومی پریکٹس ہے وہ کیا ہے کہ لوور کورٹس کے ہمیشہ تفصیلی فیصلے پڑھنے کے بعد ڈیسیژن لیے جاتے ہیں، دیکھا جاتا ہے کہ بھائی یہ جو جس چیز کے لیے اس نے ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، جو اس کا کلیم ہے، ذرا ہم لوور کورٹ کے جو ججز ہیں ان کی بھی تو ذرا فیصلے کو ذرا پڑھ لے۔ ممکن ہے کہ انہوں نے بالکل ٹھیک فیصلہ کیا ہو، اور اگر ٹھیک ہوگا تو پھر اس کو کوئی ضرورت ہی نہیں کسی چیز کی کہ ہم اس کی کوئی بات سنیں۔ لیکن اگر ان کو لگتا ہے کہ یہ شاید انہوں نے غلط کیا ہے، تو پھر ڈیفینیٹلی جس نے اپروچ کیا ہے سپریم کورٹ کو اس کا ریلیف دیا جاتا ہے۔ ہائی کورٹ کا ڈیسیژن ابھی تک نہیں آیا۔ ایس سی سی پی کا جو ہے، میں وہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ جو ان کی ویب سائٹ پہ آج بھی آپ جا کے دیکھ لیں پریس ریلیز کیا ہے، میڈیا ان دن کی آپ رپورٹنگ دیکھ لیں، ٹی وی چینلز کی ویڈیوز تو آن ریکارڈ ہیں نا، اخبارات موجود ہیں، ایس سی سی پی کی ویب سائٹ کا پریس ریلیز موجود ہے۔ لیکن جب ان تمام چیزوں کو اگنور کر دیا گیا، میری ذاتی سوچ یہ ہے کہ آج بھی اگر کیس کو ریویو میں لے جایا جائے تو ممکن ہے کہ چونکہ عدالت عظمیٰ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت انصاف ہے، میں نہیں سمجھتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس چیز کو کنسیڈر نہ کرے۔ تو یہ میری ایک سجیشن تھی۔ ایک چیز لیٹ سپوز، ایک تو چیز یہ ہوگی، ایک آپشن یہ بھی ہو سکتی ہے، ممکن ہے، ضروری نہیں کہ ایسا ہی ہو، پتہ نہیں لیگل ٹیم اس بات سے ایگری کرتی ہے نہیں کرتی ہے، کیا ہے یا کیا نہیں ہے، یہ تو میری ایک ذاتی سوچ ہے نا۔ اب آگے آ جاتے ہیں، کیس اب نیب میں جا چکا ہے، نیب نے اب سمجھ لیں کہ اب سے انہوں نے اپنی انویسٹیگیشن سٹارٹ کی، ابھی تو بسم اللہ ہوئی ہے۔ انہوں نے پہلا ریمانڈ لیا ہے 90 ڈیز کا، جسے کہتے ہیں نا ایز پر لا، ان کے پاس اتھارٹی ہے کہ وہ کسی بھی ملزم کو اپنی کسٹڈی میں رکھ سکتے ہیں۔ اب یہ بھی تو ممکن ہے نا کہ جب وہ انویسٹیگیشنز کریں گے، سیف الرحمان خان نیازی صاحب ان کی تحویل میں ہیں، جب وہ ان کو ڈیٹیلز دیں گے کہ بھائی یہ میرے فزیکل پروجیکٹس ہیں، بینک اکاؤنٹس آلریڈی ان کے سیزڈ ہے،
जिन बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज का नाम लिया जा रहा है तो वो उनका भी तो कोई ना कोई रिकॉर्ड होगा ना, तो ये सारी की सारी चीजें सामने आ जाएंगी। और जो हमने एक माइंड सेट बना लिया है ना कि नहीं बस जी इदारे तो ये कर देते तो इदारे वो कर देते, ऐसा हरगिज नहीं है। अल्लाह पाक का भी फरमान है कि मुझसे जैसा गुमान रखोगे मैं हूँ बहू तुम्हें वैसा ही हो के मिलूंगा। ये भी तो मुमकिन है कि जब ब्लैक एंड वाइट में चीजें सामने आ जाएं, और वही नैब का इदारा हो सकता है कि खुद उस शख्स को सुरखरू कर दे कि नहीं यार, हमने जब ये इन्वेस्टिगेशंस की इस तरह का कोई सीन हमारे सामने नहीं आया है, कि कुछ भी नहीं था, ये इसके एसेट्स है, ये इसके बैंक्स में है, ये सारी सूरत हाल है। और जो उनके पास अब बात जो लोग करते हैं ना 120 क्लाइंट्स के हवाले से या 120 कंप्लेंट्स के हवाले से, मैं नहीं समझता हूँ कि नैब के पास जो है वो सिर्फ और सिर्फ 120 केसेस गए हों। मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि नैब शायद हाई कोर्ट के डिसीजन से पहले ही ये अपना सारा का सारा होमवर्क कंप्लीट कर चुकी थी। ये भी मुमकिन है, ये भी मुमकिन है, मैं एक डिफरेंट ऑप्शंस की बात कर रहा हूँ। हो सकता है कि वो जो उनके पास कोई ऑथेंटिक, क्योंकि अगर उन्होंने 120 का जिक्र किया है तो इट मीन्स कि ये 20 वो होंगी जो वेरीफाइड होंगी, जिस पे नैब कन्विंस्ड होगा। ये भी तो मुमकिन है कि उन 120 के लिए ही वो कहें कि ओके जी आप इनको क्लेम पे कर दे और आप चले जाएं। ये मैं मुमकिन सिर्फ ऑप्शंस की मैं आपसे बात कर रहा हूं, इसलिए अभी हम कुछ नहीं कह सकते। और इस हवाले से आपको टेंशन नहीं लेना चाहिए है उसकी वजह, जो यूट्यूब पे बैठ के कहते हैं ना कि जी मैं अब क्या कहूं कि जी अपर लेवल पे डील हो गई है, इतने करोड़ रुपए दे दिए गए हैं, नैब में काली भेड़े बैठी हुई हैं। मैंने उस वक्त भी एक बात कही थी कि अगर इस तरह की सूरत हाल होती तो नैब कभी भी सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग में जाके ये एक्शन हरगिज ना करती। सवाल ही पैदा नहीं होता। अगर इदारे बिके हुए होते, एससीसीपी कभी 4 अरब रुपए का फाइन ना करती। नैब बिका हुआ होता और जो अल्फाज यूज किए जाते हैं कि जी काली भेड़े हैं, वहां पे अपर लेवल पे डील हो चुकी है, तो कभी ऐसा ना होता। और आखिरी बात ये कि जो हजरत ये इल्जाम लगाते हैं उनकी वीडियो आज भी पड़ी हुई है, डाउनलोड करके रखी हुई है। जब जिस वक्त हमें जरूरत पड़ी उसको हम इंशाअल्लाह उसको यूज करेंगे और उनकी खिदमात हम हासिल करेंगे। कि जिसने इतनी बड़ी बात कर दी कि सैफुर रहमान न्याजी खुद बताएगा कि किस बंदे के हाथ किस जज साहब को कितने पैसे पे किए गए। मेरा सवाल ये पैदा होता है कि अब एससीसीपी 4 अरब रुपए के जुर्माने, नैब ने इतना बड़ा एक्शन किया सुप्रीम कोर्ट की हदूद से। मैं कहता हूं आम कोई पुलिस वाला होता है ना तो चलो एक चीज जहन में आती है कि शायद हो सकता है उस बेचारे को पता ही नहीं होगा। नैब के हाईली क्वालिफाइड लोग होते हैं, वो कोई लल्लू पंजू लोग नहीं होते हैं, उनको हमसे ज्यादा कानून का पता होता है। लेकिन उन्होंने अपना फर्ज निभाया, क्योंकि उनको ये पता नहीं था कि बेल ऑलरेडी लगी हुई है, ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है। क्योंकि उससे पहले सैटरडे वाले दिन जो है वो उनकी बेल अप्लाई हो गई थी और मंडे को उन्होंने ये एक्शन कर दिया। अगर उनको इतना भी पता होता ना कि बेल ऑलरेडी अप्लाई हो चुकी है तो वो फिर भी उन्होंने कुछ नहीं करना था। ये मेरी जाती राय है। लेकिन अब इदारों को बदनाम करना है तो ये भी आप लोगों की मर्जी, अदारों से इंसाफ लेना है ये भी आपकी मर्जी है। इट्स अप टू यू। मेरी रिकमेंडेशन सिर्फ इतनी होगी कि हमें मेरिट पे बात करनी चाहिए।
بغیر کسی کے اوپر کوئی الزام لگائے ہوئے میرٹ پہ جب ہم بات کریں گے تو ہماری بات کو سنا بھی جائے گا. وہ میرٹ کی بات اداروں سے بھی کی جا سکتی ہے, صاحب اقتدار جتنے بھی لوگ ہیں ان سے بھی کی جا سکتی ہے, اور میرٹ کی درخواست جو ہے وہ عدالت میں بھی کی جا سکتی ہے. میرا کامل ایمان ہے اور میرا کامل یقین ہے کہ انشاءاللہ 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 وہی بات میں ریپیٹ کروں گا کہ اگر نیت بد نہیں ہے, کسی جگہ پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے, نیت اگر صاف تھی ہے تو انشاءاللہ انشاءاللہ پھر اللہ پاک خود بخود سرخرو کیا کرتا ہے. یہ میرا ایک کامل ایمان ہے. اور اگر خدا نہ کرے نیت بد ہوئی تو میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پھر کچھ بھی نہیں ہو سکتا ہے. تو یہ تو صرف جو کیس کے متعلق جن دوستوں کا جو تھا کوشچن, تو یہ اس چیز کا جواب ہے. اگلے ٹاپک کے لیے میں انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں آپ کو بتاؤں گا. تھینک یو ویری مچ. آئی ایم سوری, یہ میں ایس سی پی کا جو ہے پریس ریلیز کی جو ڈیٹ ایکشن کی جو میں نے ڈیٹ بتائی وہ 26 بتائی, لیکن انفیکٹ وہ ایگزیکٹ ڈیٹ جو ہے وہ 28 ہے. دوسری چیز کہ یہ میں نے آپ کے سامنے ابھی تصویر کا ایک رخ رکھا ہے, ابھی اس کا دوسرا رخ باقی ہے. یہ وہ ہے جس کو آسان لفظوں میں یوں کہیں کہ خوش فہمی کہہ لیں, اچھا گمان کہہ لیں, رب سے اچھی امید کہہ لیں, یہ اس بنیاد پہ ہے. میں اس کے دوسرے پہلو پہ بھی ایک اور میسج میں انشاءاللہ روشنی ڈالوں گا کہ اگر جو نیب کا کلیم ہے اگر وہ سب کچھ سچ ثابت ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا. تو انشاءاللہ اس سے اگلی ویڈیو میں وہ چیز شیئر کروں گا. تھینک یو ویری مچ.